हेलो फ्रेंड्स, सरे लोहे शाम फराग फिर एपिसोड 14। इसका मतलब है दोस्ती पक्की। वो इसकी हंसी से मायने खींच करते हुए बोला, हरगिज़ नहीं। वो तेज़ी से आगे कदम बढ़ाते हुए मुस्कुराते हुए बोली, प्लीज़ रिजा, आई रियली लव यू वेरी मच। वो इसके सामने आकर इसका रास्ता रोककर मोहब्बत से इसे देखते हुए बोला। रिजा को अपना आप फूलों की तरह नरम, मुलायम और महकता हुआ महसूस हो रहा था। रिजवान साहब, नो साहब, सिर्फ रिजवान कहो। अच्छा, मोहब्बत बाद में कर लेना, अभी तो दोस्ती कर लो। मैं तुम खातिर शहर बदर हुआ हूँ और तुम हो के मेरे जज्बात को समझने की कोशिश नहीं कर रही। वो बच्चों की तरह मासूमियत से बोला, ये जज्बात कितना अरसा हावी रहेंगे आपके दिलो दिमाग पर? 6 साल से हावी हैं, और जब तुम दूर कर मेरे करीब तक चली आओगी, वो अब तुम मेरे सामने हुए मेरे ये जज्बात ताज़ा में आखिर ताज़ो तबा रहेंगे। आजमा सकती हो तुम। अगर तुमने किसी से धोखा खाया है तो मैं तुम्हें अपनी मोहब्बत से मोहब्बत का एतबार दूंगा। आजमा लो। अगर दोस्ती इसके लायक भी ना समझो तो बेशक ठुकरा देना। इस तरह ना तुम्हें मलाल होगा और ना मुझे इस बात का पछतावा कि मैंने अपनी मोहब्बत को पाने की कोशिश नहीं की थी। वो बहुत संजीदगी से बोला तो रिजा को लगा कि जैसे वो साहिबा है जिसकी छाँव तले वो अपना सारे दुख और तकलीफ तक भूल सकती है। यही वो शख्स है ज़िंदगी के सफ़र में इसे मोहब्बत और हिफाजत के साथ आखिरी सांस तक अपने संग रख सकता है। वैसे भी इसे इस बड़े शहर में एक मुखलिस दोस्त की अशद ज़रूरत थी, सो उसने हक में फ़ैसला कर दिया। क्या सोचने लगी रिजा? रिजवान ने कहा, यही कि मैं किसी मर्द से दोस्ती नहीं करना चाहती, मगर तो क्या मुझे अपनी जिन्स तब्दील करवानी पड़ेगी? वो इसकी बात काट कर बोला तो रिजा खिलखिलाकर हंस पड़ी। रिजवान ने बहुत मोहब्बत से इसे देखा, वो भी बहुत कितने अरसे बाद यूं हंसकर हंसी थी। नहीं, आपको अपनी जिन्स तब्दील कराने की कतई ज़रूरत नहीं है। आपसे यूं ही दोस्ती हो सकती है क्योंकि मुझे भी एक दोस्त की ज़रूरत है। वो मुस्कुराते हुए बोली, ओह थैंक गॉड, थैंक रिजा, मैं तुम्हें मायूस नहीं करूँगा। देखें, ये आप जा सकते हैं। अरे अरे, ऐसे कैसे जा सकते हैं? पहली बार मैं तुमसे मिलने तुम्हारे दौलत गड्ढे पर आया हूँ और अब तो तुमने दोस्ती भी बना लिया है, तो क्या अपने दोस्त को यूं ही टरखा दोगी? तुम्हारे यहाँ मेहमान नवाजी की कोई रिवायत नहीं है तो, मगर आप मेहमान तो नहीं हैं, बुलाए जान हैं। वो हंसकर बोली, तो जान, इसे बुलाए जान के लिए कुछ खाने पीने मंगवाओ। ईमान से मैंने तो तुमसे मिलने की खुशी में लंच भी भूल गया। वो यूं कह रहा था जैसे इससे रोज़ मिलता हो और अज़लों की बेतकल्लुफ़ और मोहब्बत हो। रिजा, तुम इसके जान कहने पर ही सुर्ख पड़ गई थी। ख़ुद को संभालने में इसने लम्हा लगाया था। ओके, लेकिन आइंदा फजूल लफ्ज़ बोलने पर से परहेज़ कीजिएगा। रिजा ने संजीदगी से कहा। फजूल लफ्ज़? वो चौंक इसके बात का मतलब समझते हुए हंस कर बोला, अच्छा वो, इसमें फजूल क्या है? जो मैं तुम्हें समझता हूँ वही तो कह रहा हूँ। कहने में हर्ज ही क्या है? तुम तो हो मेरी जान, तो वो तो हो। प्लीज़ रिजवान साहब, हद होती है हर बात की। आप पहली बार मुझसे मिले हैं और आप भी तो पहली बार मुझसे मिली थीं और मेरा पत्ता पाँचा करके चलती बनी। क्यों टकराई थी मुझसे जाते जाते? मेरे दिल भी अपने साथ ले गई, मेरी रूह भी कब्ज़ कर ली और मैं ख़ुद पर जबर करते करते 6 साल बाद अज़र हो कर रहा हूँ। तो तुम्हें बुरा लग रहा है, मगर मुझे इसकी परवाह नहीं है क्योंकि तुम तो अहमक हो, लेकिन मैं अहमक नहीं हूँ। वो एकदम से शुरू हो गया था। क्या कहा आपने? वो गुस्से से बोली। ठीक कहा मैंने, जा रहा हूँ लेकिन फिर ज़रूर आऊँगा। वो खफगी से बोलते आगे बढ़ गया तो इसने हंसकर कहा, रिजवान साहब, चाय तो पीते जाइए। सिर्फ चाय? वो खुश होकर वापस पलटा तो इसने हंसते हुए कहा, खाना को भी मिलेगा, आइए मेरे साथ चलिए। वो खुशी खुशी इसके संग चलता इसके रिजा होम के ऑफिस में आ गया। रिजा ने उसे सोफे पर बिठाकर इशारा किया और इंटरकॉम पर चाय का ऑर्डर दे दिया। थोड़ी देर बाद मुलाजिम ट्रॉली घसीटता हुआ आ गया। चाय के साथ केक, पेस्ट्री, चिकन रोल, समोसे, शामी कबाब, बिस्किट और चिप्स भी थे। इतना कुछ क्यों भाई? रिजवान ने भरी हुई ट्रॉली देखकर शर्मिंदा होकर पूछा। आपने लंच तो नहीं किया था? वो मुस्कुराते हुए बोला। रिजा, ये आपकी गर्दान छोड़ दो, मुझे कहो तुम। आप उम्र में मुझसे बड़े हैं, ज़्यादा नहीं तो 4 साल तो यकीनन बड़े ही होंगे। अच्छा थोड़ा नहीं लगता फिर मैं आपको तुम कहूँ? मगर मुझे अच्छा लगता है, और मोहब्बत और दोस्ती में उम्रों का फ़र्क नहीं दिखा जाता। दिल में एहतराम होना चाहिए। मोहब्बत और दोस्ती में हर बेतकल्लुफ़ी जायज़ होती है। वो प्लेट में कबाब और चिकन रोल रखकर इसकी जानिब देखते हुए बोला, सिर्फ जायज़ बेतकल्लुफ़ी ही जायज़ होती है। रिजा ने तस्दीक की तो वो हंस पड़ा।
رضا کے دل میں گدگدیاں ہونے لگیں تھیں، چہرہ آپ گلنار ہو گیا تھا۔ یو آر انٹیلیجنٹ، وہ اس کی حسین صورت کو دیکھتے ہوئے بولا تو وہ مسکراتے ہوئے اٹھی اور اس کے لیے چائے بنانے لگی۔ تھینکس، انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ وہ چائے پی کر کپ میز پر رکھ کر کھڑا ہو گیا اور مسکراتے ہوئے بولا کل پھر؟ رضا نے حیرت اور الجھن سے دیکھا۔ جی جناب، اب تو روز ہی درشن ہوا کریں گے۔ اوکے، ٹیک کیئر اینڈ بائے بائے، وہ مسکراتے ہوئے بولا اور اسے حیرت اور الجھن میں مبتلا کر کے چلا گیا۔ فرینڈس کے علاوہ بھی کوئی آپ کا انتظار میں ہے؟ رات کو وہ سونے کے لیے لیٹی تو رضوان خان کی 2 برس پہلے کہی گئی بات اس کے ذہن کے کسی کونے میں نکل کر سماعتوں میں گونجی تو وہ حیران ہوا بیٹھا تھا۔ تو کیا واقعی رضوان خان اتنے برس سے میری محبت میں مبتلا ہے؟ رضا نے خود کلامی کیا۔ اسے آج کی رضوان خان سے ملاقات کا ایک ایک لمحہ، اس کی کہی ایک ایک بات یاد آنے لگی۔ دل کی دھڑکنوں میں نیا ساز بھرنے لگا، آنکھوں میں نیا خواب سنورنے لگا، روح کو سرور ملنے لگا۔ یہ احساس اس کے لیے اسے اکیلے پن اور دکھوں کی جلتی دھوپ میں ٹھنڈے اور سائے دار چنار کی مانند تھا کہ کوئی اسے بھی چاہتا ہے، برسوں سے اس کی آس میں بیٹھا ہے، اس کے پیار کرتا ہے، اس کی محبت کا دم بھرتا ہے۔ وہ رات بھر رضوان کی محبت کے خواب و خیال میں کروٹیں بدلتی رہی۔ جینے کا ایک اور جو عزم مل گیا تھا، ایک دوست اور ایک محبت کرنے والا ساتھی اسے مل گیا تھا۔ وہ بہت خوش تھی۔ ایک دم اس کی خوشی کو فروغ اور الفت لائی کہ حمیدہ چچی کی باتوں کی یاد نے معدم کر دیا تھا۔ ان کے الفاظ نئے سرے سے اس کی روح کو گھائل کرنے لگے۔ نہیں، میں رضوان کو صرف دوست ہی سمجھوں گی۔ اگر اسے پتہ چل گیا کہ میں نے اپنی ماضی سے شادی کی تھی اور پھر طلاق ہو گئی تھی تو وہ بھی مجھ سے نفرت کرنے لگے گا۔ فروغ کے بقول کوئی مرد اپنی محبت کو دوسری کی محبت میں مبتلا نہیں دیکھ سکتا۔ مرد میں اتنے ظرف نہیں ہوتا کہ وہ عورت کی ایسی غلطی معاف کر کے اسے محبت سے اپنا لے۔ نہیں، میں رضوان کو یہ بات نہیں بتاؤں گی، اور اگر رضوان نے پرپوز کیا تو میں انکار کر دوں گی، لیکن میں رضوان جیسا اچھا دوست کھونا نہیں چاہتی۔ مجھے ضرورت ہے ایک اچھے دوست کی، اور وہ رضوان سے بہتر کوئی نہیں ہو سکتا۔ رضوان کو میں جتنا عرصہ کالج میں دیکھا اور جو کچھ ان کے متعلق سنا، اس سے ایسی کوئی بات ظاہر نہیں ہوتی کہ میں ان کے کردار گفتار میں کوئی کھوٹ ہوگا۔ کم از کم میرا دل ان پر یقین کرنے پر تلا ہے۔ حالانکہ میں ایک مرد کے ہاتھوں زخم کھا چکی ہوں، لیکن پھر بھی پتہ نہیں کیوں میرا دل کہتا ہے کہ رضوان سب سے مختلف ہیں، ان پر اعتبار کیا جا سکتا ہے، کسی نہ کسی پر تو اعتبار کرنا ہی پڑے گا۔ وہ شخص رضوان کیوں نہیں؟ اس نے دل میں سوچا اور تھک کر سو گئی۔ صبح کے 10 بجے اس کی آنکھ کھلی تو وہ تیار ہو کر ناشتہ کر کے سیدھی آفس چلی آئی۔ میڈم، کوئی قریشی صاحب آئے ہیں آپ سے ملنے کے لیے، چپڑاسی نے آ کر بتایا۔ بھیج دیں، رضا نے فائل پڑھتے ہوئے کہا۔ جی بہتر۔ چپڑاسی کی جاتی ہوئی ایک درمیانی عمر کا شخص 3 پیس سوٹ میں ملبوس اندر داخل ہوا۔ السلام علیکم میم۔ اس نے سلام کیا تو رضا نے فائل سے نظریں اٹھا کر دیکھا اور اسے سلام کا جواب دیا اور بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ شکریہ، جی فرمائیے۔ میڈم، میرا نام قریشی ہے، میں حکومتی بندہ ہوں، یہ کارڈ میرا ہے۔ اس نے اپنے کوٹ کی جیب میں سے ایک کارڈ نکال کر اس کی طرف بڑھایا جو اس نے پکڑ کر دیکھا۔ محکمہ انسداد جرائم۔ رضا نے کارڈ پڑھا اور ہنسی آ رہی تھی مگر جذب کرتے ہوئے بولی، آپ میرے پاس کیوں آئے ہیں؟ ہم نے سنا ہے کہ آپ نے رضا ہوم کے نام سے ایک فلاحی ادارہ کھولا ہے یتیموں مسکینوں کے لیے۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا، جی ٹھیک سنا ہے آپ نے، لیکن میرے ادارے کا نام آپ کے محکمے سے کیا تعلق ہے؟ میڈم، ہماری اطلاع کے مطابق آپ کے ادارے میں یتیم بچے اسمگل کرنے کا بزنس ہوتا ہے۔ بچے دوسرے ممالک اسمگل کیے جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیا دوسرے ممالک میں یتیم بچوں کی کمی ہے کہ جس کو پورا کرنے کے لیے ہم یہاں کے بچے وہاں اسمگل کریں گے؟ رضا نے سنجیدگی سے مگر تیز لہجے میں کہا۔ نہیں میڈم، لیکن ہمیں تو یہی اطلاع ملی ہے، وہ چٹپٹا کر بولا۔ کس نے دی ہے آپ کو یہ اطلاع؟ وہ کسی نے دی ہے کہ آپ بہت عرصے سے یہ کام کر رہی ہیں۔ بہت عرصے سے؟ مثلاً کتنے عرصے سے؟ رضا نے اس کے چہرے پر نظر ڈالی۔ یہی کوئی 1.5 سال 2 سال۔ وہ اپنا پسینے پر چہرہ رومال صاف کرتے ہوئے بولا تو وہ اپنی کرسی سے کھڑی ہو گئی اور تیزی لہجے میں بولی، 1.5-2 سال سے؟ مسٹر قریشی، میں تو احمق نہیں ہوں، یقیناً آپ بہت بڑے احمق ہیں اور فراڈ بھی۔ رضا ہوم کو قائم ہوئے ابھی صرف 1 ماہ ہوا ہے اور جتنے بچے وہاں گئے تھے وہ اب بھی وہاں موجود ہیں۔ آپ بتائیے کہ آپ کس کے کہنے پر مجھے ڈرانے دھمکانے اور پریشان کرنے آئے ہیں؟ آپ کا ادارہ رجسٹرڈ ہے میڈم؟ وہ سوال گندم جواب چنا دے رہا تھا۔ آپ یہ پوچھنے والے کون ہوتے ہیں؟ میں کسی یتیم کی کفالت کرنے کے لیے پہلے آپ سے یا آپ کے ادارے سے اجازت لوں گی؟ کوئی کارخیز کرنے کے لیے بھی ہمیں کسی اجازت نامے کی رجسٹریشن کروانی پڑے گی؟
वो सख्त और गुस्सैले लहजे में बोली तो वो घबरा कर अपनी जगह से खड़ा हो गया। मैडम, आप नौजवान हैं और माफिया के लोग खूबसूरत और नौजवान ख़वातीन को इस्तेमाल के लिए हायर करते हैं। वो एकदम कमीनगी पे उतर आया। शट अप, वो गुस्से से बोली। इससे पहले मैं कोई चीज़ उठाकर तुम्हारा सर फाड़ दूँ, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। नाराज़ क्यों होती हैं मैडम? मैं से तावन कर लें, हम आपको इस मुश्किल से बआसानी पार लगा देंगे। कुछ आप मेहरबानी करें, कुछ हम बढ़ेंगे। आई सी, गेट आउट, वो गुस्से से बोली। इतना गुस्सा नहीं होता मैम, सुना है कि आप यतीम और बेसहारा हैं। आपने यतीमों के लिए इदारा खोला है, घर बनाया है। आपको भी तो एक घर की ज़रूरत होगी, किसी के सहारे की ज़रूरत होगी। मैं आपको सहारा दे सकता हूँ, आपका हाथ थाम। बकवास बंद करो। इसने कहते कहते आगे बढ़कर रिजा का हाथ पकड़ने की कोशिश की तो रिजा ने वही हाथ इसके साथ हाथ चेहरे पे जड़ दिया। वो हक्का बक्का रह गया। वेल डन रिजा, वेल डन। इस वक्त रिजवान पर्दे के पीछे से निकलकर ताली बजाते हुए बोला। वो इसे देखकर हैरान रह गई और करिशी के इसे देखते ही दम भाग गया। मंजूर, मंजूर, रिजा ने चपरासी को आवाज़ दी। जी मैडम। वो दौड़ कर आया। ये शख्स दोबारा मुझे यहाँ नज़र ना आए। गार्ड से भी कह दो अगर ये शख्स यहाँ आया तो इसकी टांगें तोड़ दे, समझ गए? जी मैडम, वो बोला। जाओ, इसने तेज़ी से कहा और वो फ़ौरन चला गया। और तुम? वो अब रिजवान की तरफ मुड़ी। जब यहीं मौजूद थे तो सामने नहीं आ सकते थे, खामोशी से तमाशा देखते रहे। और ये तुम आए कहाँ से थे? बैक डोर से आया था। आते ही कुरैशी नामा हो गया शुरू, तो सो मैं वहीं रुक गया। वैसे तुम बहुत अच्छा जवाब देती हो इसे। थैंक यू फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी स्टोरी पसंद आई है तो आगे की स्टोरी सुनने के लिए सब्सक्राइब माई चैनल एंड बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें।